चीज़ में रुकावट मौलाना की हाँ है और मौलाना को मनाने बिलावल भुट्टो जरदारी एक बार फिर उनके घर पहुंचे हैं। ज़राए का कहना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी JUIF के सरबराह से आईनी मुसव्वदे पर हतमी गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौलाना फजल रहमान के घर पर मौजूद हैं। हमारे नुमाइंदे जहांगीर असलम हमारे साथ हैं, उनसे तफसील जान लेते हैं। जहांगीर, बताइएगा, मुलाकात जारी है, क्या खबरें आ रही हैं रिहाइशगाह से? तो उसके बाद जी, इस वक्त मौलाना फजल रहमान की राजगाह पर मौजूद हूँ। इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजल रहमान के पास मौजूद हैं और इसके अलावा जो कि वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी यहाँ पर जो है मौजूद हैं और इन दोनों रहनुमाओं की जानिब से और जो है इम्पोर्टेंट बात ये है, ये समझा जा रहा है कि ये आत्मी राउंड खेला जा रहा है और इस वक्त जो है पिछले 3 दिन और 3 रातों से मौलाना फजल रहमान के घर में अब तक जो है वजीर आज़म समेत आसिफ अली जरदारी समेत और दीगर जो सियासी रहनुमा हैं यहाँ पर विजिट कर चुके हैं और अब यही समझा जा रहा था कि PTI के जो रहनुमाओं की जानिब से जो कि वक्त मांगा गया था बानी PTI से मुलाकात के बाद, वो अपना अदबी लाए अमल मौलाना फजल रहमान को वो आके सुना गए हैं और जिस पर मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और वफाकी वजीर दाखिला जो कि हुकूमती नुमाइंदे दो बड़े शख्सियत माने जा रहे हैं, वो इस वक्त मौजूद हैं और अतमी जो कि मौलाना फजल रहमान की जानिब से। अच्छा, ये मुलाकात तो जारी है। जहांगीर, ये बताइए कि क्या ये इम्कान है कि PTI का वफ्द दोबारा आएगा, इनके होते हुए ही आएगा? जी बिल्कुल, ये सियासी हलकों में ये जो है ज़राए से ये कहा जा रहा है और इसके अलावा जो है सदर पाकिस्तान की भी आमद की मुतवक्का तौर पर सिक्योरिटी के निज़ाम को भी बेहतर बनाया गया है। इस पर मुतवक्का तौर पर सदर पाकिस्तान भी मौलाना फजल रहमान की राइशगाह पर जो है वो विज़िट भी करेंगे। जी ठीक है जहांगीर, हमारे साथ मौजूद रहिएगा। मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह से हमें अपडेट करें। बिलावल भुट्टो जरदारी यहाँ पहुंचे हैं लेकिन सदर में थे और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से उनकी मुलाकात थी और वहां मुलाकात मुकम्मल करने के बाद वो मौलाना को मनाने के लिए पहुंचे हैं। संजय साधवानी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं, तफसील जानते हैं। संजय, बताइएगा, ऐवान सदर में सदर मुमलिकत और चेयरमैन पीपल्स पार्टी की मुलाकात के दरमियान क्या मामलात रहे, क्या खबरें आपके पास? देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करने के बाद ऐवान सदर चले गए थे, जहां पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से आईनी तरामीम पर उन्होंने मुशावरत की है। आसिफ अली जरदारी से मुशावरत करने के बाद एक दफा फिर जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी आसिफ अली जरदारी का खसूसी पैगाम लेकर मौलाना फजल रहमान की तरफ गए हैं और मौलाना फजल रहमान को आसिफ अली जरदारी से की गई बात और आईनी तरामीम पर हतमी मुशावरत करके उनसे गुफ्तगू करेंगे। जो सदर आसिफ अली जरदारी हैं, उनका जो पैगाम है वो मौलाना फजल रहमान को देंगे और ये पीपल्स पार्टी के जराए कह रहे हैं कि हम पुरुमीद हैं कि मौलाना फजल रहमान की तरफ से मुस्बत जवाब मिलेगा। अगर मौलाना फजल रहमान ने हाँ कर दी तो बिलावल भुट्टो जरदारी उन्हें अपने साथ कौमी असेंबली ले जाएंगे। जरा ये बताते हैं। अच्छा, और अगर अभी कुछ ये मामलात ऐसे रह गए, गुमगू की सूरत हाल रह गई, तो क्या बिलावल जो हैं वो अपने साथ मौलाना को कौमी असेंबली ले जाने के बजाय ऐवान सदर भी ले जा सकते हैं ताकि बड़े बैठकर आपस में तय कर ही लें मामलात को? देखिए, तकरीबन मामला जो पीपल्स पार्टी के जराए हैं वो कहते हैं हो चुके हैं। आसिफ अली जरदारी का जो खसूसी पैगाम है वो मौलाना फजल रहमान को पहुंचा दिया गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त मौलाना फजल रहमान से जो हतमी आईनी उस पर बातचीत कर रहे हैं। उसके बाद मौलाना फजल रहमान को इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि अगर वो राजी होते हैं तो मौलाना राजी कहाँ नहीं हो रहे, क्या रह गया है अब? क्योंकि मुसव्विदा एक है, पीपल्स पार्टी ये क्लेम करती है कि हमारा और मौलाना का मुसव्विदा एक है, तो अब डिफरेंस क्या है? मौलाना जो अपना मसवदा दिया गया था उसमें 2 ऐसी तरामीम थी, अमेंडमेंट थी जो पीपल्स पार्टी के मसवदे जो हुकूमती मसवदा है उसमें शामिल नहीं है, जिसकी वजह से मौलाना नाराज हुए और मौलाना ने कहा कि ये शामिल होनी चाहिए थी। लेकिन इस वक्त जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है बिलावल भुट्टो जरदारी, वो मौलाना फजल रहमान को इस बात पर मुतमिन करने की कोशिश कर रहे हैं कि मौलाना साहब ये तरामीम आप पेश करें और इसी तरामीम पेश करने वाली जो बिलावल भुट्टो की तजवीज़ थी उससे अगर तो मौलाना और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुसलसल राब्ते में रहे तो ये सूद फ्री माशी निज़ाम और इस्लामी नजरियाती काउंसिल को जो कॉपी जाएगी हर बिल की, ये निकले कहाँ पे फिर? ये खुसूसी पार्लिमानी कमेटी में कहाँ क्यों नहीं पहुंच सके? देखें, जो मुआहदा पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान की जमात की जानिब से तैयार किया गया था वो हुकूमत के हवाले किया गया था। हुकूमती जो ड्राफ्ट जो खसूसी पार्लिमानी कमेटी के सुपर्द किया गया उसमें ये दोनों तरामीम शामिल नहीं थी, जिसके बाद मौलाना फजल रहमान नाराज हुए और अचानक से एक मौलाना फजल रहमान के सेनेटर जो है वो गायब हो गए, जिस पर उन्होंने नाराजगी का इजहार किया। यहाँ से
मौलाना फजल रहमान और पीपल्स पार्टी और अच्छा, हुकूमत के तो यानी ये दरमियान मुसव्वदा जब मामलात हुकूमत के बिगड़े। पास गया, बिलावल भुट्टो जरदारी के जरिए गया, ये 2 तरामीम, ये तजावीज़ निकली, तो बिलावल को एतमाद में नहीं लिया गया था हुकूमत की तरफ से? देखिए, पार्टी की जानिब से ये कहा गया कि हमने मौलाना फजल रहमान के साथ बैठकर ये मसवदा तैयार किया है। जो मौलाना की जानिब से तजावीज़ थी वो तमाम मसवदे में शामिल की गई थी। अब ये जो तरामीम वहाँ से खसूसी कमेटी के पास पहुंची, जो हुकूमती ड्राफ्ट था उसमें वो तरामीम शामिल नहीं है। हालांकि पीपल्स पार्टी का जो मसवदा था और वो मौलाना फजल रहमान का मसवदा, दोनों मसवदों को मर्ज करके एक मसवदा बनाकर हुकूमत को दिया गया था। अच्छा, इसमें बुनियादी तौर पर संजय, अगर तो जो सूद फ्री माशी निज़ाम की मौलाना ने तजवीज़ दी, उस पर आप IMF की और दीगर तौजीहात तो पेश कर सकते हैं, लेकिन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल तक बिल की कॉपी जाने में क्या रुकावट रही और हुकूमत ने क्यों निकाला? क्या खबरें हैं आपके पास? पीपल्स पार्टी को कोई तो तौजीह दी होगी हुकूमत ने? देखिए, आइन के आर्टिकल जो 38 के हवाले से मौलाना फजल रहमान की तजवीज़ थी, उस मामले पर पीपल्स पार्टी को IMF समेत दीगर मुआशी खदशात से उसकी वजह से एक मामला था। और दूसरी जो उन्होंने तरामीम दी थी वो थी आइन के आर्टिकल 70 में के हवाले से कि जो भी बिल असेंबली में या सूबाई असेंबली में पेश किया जाए वो इस्लामी नजरियाती काउंसिल को भेजा जाए। वो तरामीम भी जो हतमी मसवदा है उनमें से निकाली गई है और उनमें मौजूद नहीं है। अब मौलाना को क्या कहा जा रहा है? अभी अभी जब मौलाना और बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर दाखिला साथ बैठे हैं, उन्हें ये कहा जा रहा है कि ये हम आइंदा किसी प्रोसीजर में शामिल कर लेंगे, जैसे MQM को कहा गया कि 140 हम आइंदा चल के एंटरटेन कर लेंगे, क्योंकि अगर मौलाना इस चीज पर उनको एश्योरेंस नहीं मिलती तो आज तो फिर इजलास नहीं होता, ना सेनेट का, ना कौमी असेंबली का, ना काबीना का। नहीं, आज हुकूमत इस मामले पर तय है कि मौलाना अगर आते हैं तो वेलकम, अगर मौलाना नहीं आते तो उनके बगैर भी वो आईनी सेनेट और कौमी असेंबली में पेश करने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन मौलाना फजल रहमान से जो बातचीत की जा रही है वो ये की जा रही है कि जिन मसवदों पर हमें, जिन नुकात पर JUI और पीपल्स पार्टी या हुकूमत एक पेज पर है, उन नुकात को पास करा लिया जाए। जिन नुकात पर आपकी राय है कि ये पास होने चाहिए उस पर मजीद डिस्कशन कर लेते हैं। लेकिन आज हुकूमत का जो मूड है वो काफी जाराना है। हुकूमत आज यही कोशिश कर रही है कि हर हाल में आईनी तरमीम आज पास करा ली जाए। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी से जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुशावरत की है उसमें आसिफ अली जरदारी की जानिब से उनको ठीक है, मुशावरत का ये सिलसिला जारी है। संजय, आप भी साथ रहिएगा। जहांगीर भी हमारे साथ मौलाना की रिहाइशगाह से हैं, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन इस वक्त जो विफाकी काबीना का इजलास है जिसका सबको इंतजार है और मुसलसल उसका वक्त बदला जा रहा है, बताया जा रहा है कि अब से कुछ देर बाद ये पार्लियामेंट हाउस में शुरू होने जा रहा है। क्या इम्कान है? अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अजहर, बताइए क्या खबरें हैं आपके पास? तैयारी मुकम्मल है और आज ये इजलास हो जाएगा 1 पॉइंटर एजेंडे पे? जी, इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के अंदर वफाकी काबीना के इजलास की तैयारियां जो है वो मुकम्मल हो चुकी हैं और मैं जहाँ पे कैबिनेट इजलास होना है वहाँ पे मौजूद हूँ। तो वज़ीर-ए-आज़म का जो स्टाफ है वो भी यहाँ पे पहुँच चुका है और ये बताया गया है कि तैयारियों के साथ साथ ये भी कहा गया है कि किसी भी वक्त जो है वफाकी काबीना का इजलास शुरू हो सकता है। बेशतर वज़रा इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के अंदर मौजूद हैं और उनको कुछ ही देर में यहाँ पे एक कमेटी रूम में बुलाया जाएगा जहाँ पे बाकायदा तौर पर वफाकी काबीना का इजलास जो है वो शुरू हो जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एजेंडा 26वीं आईनी तरमीम है, यकनकाती एजेंडा है? जी, एजेंडा एक नुकाती एजेंडा है। 26वीं आईनी तरमीम का मसवदा है वो मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। लेकिन ये अभी तक टाइम जो है वो फाइनल नहीं हुआ। क्या इम्कान है इस वक्त? नईम अशरफ भट्ट ने भी हमें ज्वाइन किया, उनकी तरफ भी चलेंगे। क्या इम्कान है? 10 मिनट में शुरू हो रहा है, 15 मिनट में? अजहर बताइए। देखिए जी, इजलास जल्द शुरू होने का इम्कान है और ये भी हुकूमत ने तय कर रखा है कि आज सेनेट और कौमी असेंबली से इस 26वीं आईनी तरमीम का एजेंडा है और जल्द शुरू होने का इम्कान है। अभी जल्द कितना जल्द है इस बारे में कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। नईम अशरफ भट्ट ने भी हमें ज्वाइन किया है। नईम, अब ये बार बार कहा जा रहा है कि मौलाना हो या ना हो 26वीं आईनी तरमीम आज है। आपके पास क्या इत्तलात हैं, क्या खबरें हैं? किस तरह नंबर गेम को मैनेज कर लिया हुकूमत ने? कितनी यकीन दहानी करवा दी गई है हुकूमत को और इत्तेहादी जमातों को कि ये हो जाएगा मामला? देखें, ये जो आपने सवाल किया इसमें इसका जवाब भी है कि आप ये देखें, कम से कम अब हुकूमत इस बात पे आ गई है कि अगर मौलाना नहीं भी मानेंगे तो हम ये करेंगे। इससे कुछ देर पहले तक यही दावे हो रहे थे गवर्नमेंट की जानिब से कि मौलाना मान के इत्तेफाक हो गया, पीपल्स पार्टी ने मना लिया। लेकिन हकीकत ये है कि मौलाना उधर ही खड़े हैं, उनके पास बस बार बार जाया जा रहा है। दूसरी तरफ आप इजलास का देखने के आगे उसका टाइम हुआ जा रहा है। इवन काबीना, सबसे पहले तो काबीना का इजलास होना है, सेनेट कौमी असेंबली बात की बात है। जब काबीना का भी पता नहीं तो फिर हालात आप देख लें कि अब एक दिन में बिलावल भुट्टो जरदारी कितनी दफा मौलाना के पास गए, अभी फिर गए हैं। तो अभी तक तो मौलाना अड़े हुए हैं और 2-3 बातें हैं। एक तो ये कि
مولانا فضل الرحمان نے جاتی عمرہ میں نواز شریف، زرداری صاحب، بلاول بھٹو ان کو بھی کہا، بعد میں بھی کہا کہ آپ جسٹس منصور علی شاہ کا بطور چیف جسٹس فوری نوٹیفکیشن کریں، اس کے بعد وہ پی ٹی آئی کو بھی منائیں گے اور پی ٹی آئی مان جائے گی، کیونکہ سارا مسئلہ جو ہے وہ چیف جسٹس کی تقرری ہے اور اسی پکڑے ہوئے ہیں۔ اب حکومت ظاہر ہے وہ کیونکہ ان کی جو کوشش ہے ترامیم کی وہ بھی اسی پوسٹ کے لیے ہے، چیف جسٹس کی تقرری پہ انہوں نے اپنی مرضی، وہ چاہتے ہیں کہ پینل ہو اور پھر بعد اسی دفعہ سے ہو، پھر 5 کا ہو، 3 کا ہو، یعنی کسی طریقے وہ جو چاہتے ہیں کہ کوئی ان کی مرضی جس کے خلاف ہو وہ نہ آ سکے۔ تو اس لیے یہ معاملہ ادھر جو چیف جسٹس کی تقرری ہے وہی ہے، وہ باقی آئینی بینچ اس پہ کوئی اعتراض کسی کو لیکن نہیں ہے۔ نعیم اس میں بنیادی طور پر معاملات تو اس حد تک سیٹل ہو چکے تھے کہ بلاول نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ مولانا اس ترمیم کو پیش کریں فلور آف دی ہاؤس پہ، پھر اس کے لیے ارینجمنٹ بھی کیا گیا کہ پرائیویٹ ممبر کے طور پر مولانا پیش کریں گے۔ بگڑ کہاں گیا یہ سارا معاملہ اور پھر کابینہ تک یہ معاملہ جا ہی نہیں پا رہا؟ آخر میں صرف وہی 2 ترامیم جو مولانا کی تجویز کرتا ہے اس پر بات پھنسی ہے، کچھ اس سے زیادہ بھی ہے؟ اصل میں دیکھیں سر، آپ کا سوال بڑا اہم ہے۔ یہ جتنی باتیں ہیں یہ بلاول بھٹو، پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون کے لوگ کر رہے ہیں، ابھی تک مولانا کی جانب سے کوئی ایسی بات نہیں آئی۔ ایون یہ بھی دیکھ لیں کہ مولانا یہ مسودہ جو ہے وہ پیش کریں گے، ترمیم وہ لائیں گے، پرائیویٹ ممبرز ڈے کا، یہ سب چیزیں دوسری جانب سے آ رہی ہیں۔ ایون ان کا دیکھیں بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ جو میڈیا ٹاک بھی ہوئی ہے، اب وہ ایک پارٹی، بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں بلاول، ان کے ساتھ وہ ان کا ترجمان آئے ہیں جے یو آئی کے، اور کامران مرتضیٰ جو ایک لفظ نہیں بولے کامران مرتضیٰ، تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جے یو آئی جو ہے وہ ابھی تک انہوں نے اپنے کارڈ شو نہیں کیے، وہ ابھی نہیں بتا رہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، وہ کہاں معاملہ وہ یہ سارے دعوے دوسری طرف سے ہیں۔ چلیں ان کارڈز کو بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ سنجے بھی ہمارے ساتھ ہیں، اظہر فاروق بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور آپ بھی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ سنجے سادھوانی، وفاقی کابینہ کے اجلاس سے متعلق ان کے پاس کچھ متضاد اطلاعات ہیں، کیا پتہ چل رہا ہے آپ کو سنجے کابینہ اجلاس سے متعلق؟ ذرا بتائیے۔ دیکھیں، نعیم صاحب سے قطع کلامی معذرت، انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے وفاقی کابینہ کا اجلاس ہونا ہے، نیشنل اسمبلی کے رول آف پروسیجر کے مطابق 2007 کے اگر کوئی پرائیویٹ ممبر بل ٹیبل کرتا ہے تو کابینہ کی منظوری کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بل پیش کریں گے، جے یو آئی پہ نہیں یہ قومی اسمبلی میں آج درخواست دی کہ ان کا پارلیمانی لیڈر تبدیل کر کے مولانا فضل الرحمان کو ان کا اپنا پارلیمانی لیڈر نامزد کرنے کی درخواست دی تھی، جس کے بعد نیشنل اسمبلی کی سیکریٹریٹ نے مولانا فضل الرحمان کو ان کا پارلیمانی جو لیڈر ہے وہ نامزد کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ تو اگرچہ مولانا فضل الرحمان اس بات پر راضی ہوتے ہیں جو ان کی جماعت کی جانب سے درخواست تھی قومی اسمبلی میں کہ وہ ہمارا پارلیمانی لیڈر بنایا جائے، اور بلاول نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ یہ بل مولانا فضل الرحمان پیش کرے، اگرچہ انہوں نے حامی بھر لی ہے اور مولانا فضل الرحمان یہ بل قومی اسمبلی میں آئینی ترامیم پیش کرنے جا رہے ہیں، تو وفاقی کابینہ کی منظوری کی ضرورت نہیں ہے۔ نیشنل اسمبلی کے رولز آف پروسیجر 2007 کے مطابق اگر کوئی پرائیویٹ ممبر بل پیش کرنا چاہتا ہے تو اسے حکومتی کسی منظوری کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اچھا، اس میں ذرا سمجھائیے گا، میں پھر اظہر فاروق سے بھی اس کو ڈسکس کروں گا۔ پرائیویٹ ممبر جب فلور آف دا ہاؤس پہ یہ بل انٹروڈیوس کرتا ہے تو اس کے بعد اسے وفاقی کابینہ کی توثیق کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ ترمیم آئین میں ترمیم کا معاملہ ہے، کوئی قانون سازی تو نہیں ہے بیسک سی۔ ذرا سمجھائیے گا آپ پہلے سنجے، پھر میں اظہر صاحب سے پوچھتا ہوں۔ سنجے جی آپ مجھ سے سوال کریں۔ جی آپ دیکھیں، اگر حکومت کوئی بل یا کوئی ترمیم نیشنل اسمبلی میں پیش کرتی ہے تو اسے پہلے وفاقی کابینہ کی منظوری کی ضرورت ہوتی ہے۔ نیشنل اسمبلی کے رولز آف پروسیجر 2007 کے مطابق اگر کوئی بل کو حکومت کے علاوہ یعنی پرائیویٹ ممبر جو اپوزیشن بینچ سے ہوگا وہ قومی اسمبلی میں کوئی بل پیش کرتا ہے، کوئی ترمیم پیش کرتا ہے، تو اسے پہلے وفاقی کابینہ کی منظوری کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو یہ اس میں وفاقی کابینہ کہاں اسٹینڈ، میں ذرا جو پوچھنا چاہ رہا ہوں اظہر صاحب سے پوچھتے ہیں۔ اظہر صاحب، یہ وفاقی کابینہ پھر کہاں اسٹینڈ کری ہے؟ پرائیویٹ ممبر بل ہے، کابینہ تو پھر بائی پاس ہو گئی، فلور پہ انٹروڈیوس ہوگا، سب انڈورس کریں گے، ووٹنگ ہو جائے گی، پھر کابینہ کیوں بیٹھ رہی ہے؟ مولانا نہیں مانے؟ اظہر فاروق آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ کابینہ کا سر اظہر فاروق آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آپ مجھے سن پا رہے ہیں اظہر؟ تو بتائیے۔
یہ وفاقی کابینہ کا اجلاس کچھ ہی دیر میں شروع ہوگا اور اس حوالے سے تمام تر تیاریاں جو ہے وہ مکمل کر لی گئی ہیں۔ نہیں ایک معاملہ ہے، یہ سنجے کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹ ممبر بل ہوگا اور اس کے لیے پھر وفاقی کابینہ سے اس کی منظوری یا توثیق کی ضرورت نہیں ہے۔ ذرا مجھے یہ سمجھائیے کہ پرائیویٹ ممبر بل اگر ہے تو وفاقی کابینہ کی منظوری کی ضرورت نہیں ہے، کمیٹی جائے گا یا چلیں کمیٹی نہیں جاتا تو فلور پر لوگ انڈورس کرتے ہیں، ووٹنگ ہو جائے گی۔ اب کابینہ کے اجلاس کے ہونے کو یہ مانے کہ مولانا نہیں مانے، وہ بل انٹروڈیوس نہیں کروا رہے؟ دیکھیں جی، یہ بات تو بالکل درست ہے کہ پرائیویٹ ممبر بل کے لیے کیبنٹ کی اپروول کی ضرورت نہیں ہو، لیکن اب یہ بھی ابھی تک نہیں کہا جا سکتا کہ واقعی مولانا فضل الرحمان نہیں مانے یا وہ خود بل پیش کرنے تیار نہیں ہے، لیکن یہ طے ہو گیا ہے کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس ابھی کچھ ہی دیر بعد جو ہے وہ ہوگا اور اس 26ویں آئینی ترمیم کو میں پیش کیا جائے گا۔ اگرچہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا تھا کہ یہ بل مولانا فضل الرحمان خود پیش کریں گے، لیکن ابھی تک مولانا فضل الرحمان کی طرف سامنے نہیں آئی کہ وہ خود بل پیش کرنا نہیں چاہتے یا وہ اس بل کو سپورٹ نہیں کر رہے، کیونکہ ابھی تک DUI کی طرف سے کھل کے موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہا، لیکن حکومت نے کیبنٹ اجلاس کال کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس کی جو ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکی ہے۔ چلیں، حکومت کی کیا اسٹریٹجی آپ سے پوچھتے ہیں، لیکن سنجے پھر اگر مولانا یہ انٹروڈیوس نہیں کرے فلور پر ایز پرائیویٹ ممبر تو پھر بلاول پریزنٹ کریں گے اسے، کیا خبریں؟ دیکھیں، بلاول یہ بل پیش کرنے کے لیے پہلے بھی تیار تھے، کیونکہ اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے 17 اکتوبر کو یہاں پر نوید قمر پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر تھے، ان کو ہٹا کر بلاول بھٹو زرداری کو اپنا پارلیمانی لیڈر قومی اسمبلی میں نامزد کیا، جس کا قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا۔ یہ حالیہ اچانک دو بڑے تبدیلیاں ہوئیں، پیپلز پارٹی اور JUIF نے اپنے پارلیمانی لیڈر تبدیل کر دیے۔ پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری پارلیمانی لیڈر بن گئے اور JUI کے مولانا فضل الرحمان پارلیمانی لیڈر بن گئے۔ اب یہ طے ہے کہ اگرچہ مولانا فضل الرحمان یہ بل پیش کرتے ہیں تو وہ ایز اے پرائیویٹ ممبر یہ بل پیش کریں گے، اگر مولانا فضل الرحمان یہ بل پیش نہیں کرتے تو بلاول بھٹو زرداری جو حکومتی بینچز کے رکن ہیں وہ یہ بل پیش کریں گے، اور پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر بھی ہیں وہ یہ بل آئینی ترمیمی بل جو ہے وہ قومی اسمبلی میں پیش کریں گے۔ اگرچہ حکومت کی جانب سے یہ بل یعنی بلاول بھٹو زرداری پیش کریں گے تو یہ بل کابینہ کی اس کو منظوری کی ضرورت ہوگی، اگرچہ یہ بل مولانا فضل الرحمان پیش کرتے ہیں اپوزیشن بینچز سے تو اس بل کو کابینہ کی اس سے جو ٹیبل ہونے سے پہلے منظوری کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک، تو فرق یہاں پر اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سنجے سادوانی، اظہر فاروق اور نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ۔